नसीम, इस जंग से मुतालिक जितने खौफनाक कॉन्सिक्वेंसेज वार्न किए गए थे वो सारे के सारे इस वक्त देखे जा रहे हैं। वो कॉन्सिक्वेंसेज सारी दुनिया जब वो विटनेस कर रही है, फेस कर रही है, बल्कि जितना वार्न किया गया था उससे भी कहीं ज्यादा ये जंग डिस्ट्रक्टिव साबित हो रही है और सब इसकी कीमत जब चुका रहे हैं। यानी जैसे वर्ल्ड वॉर है ना, तो सब ने तबाही फेस की। वो एक ऐसी जंग थी कि जो एम्पायर जीते थे उनका भी भुरकस निकल गया था। तो ये भी एक ऐसी जंग है कि जिसका नुकसान सबको होने जा रहा है। जितना एक एक दिन इसमें गुजरता चला जाएगा उतनी ज्यादा जो इसकी कॉस्ट है वो बढ़ती चली जाएगी। एक और मुल्क जो है उस जंग के अंदर ड्रैग हो गया है और वो है आज़रबाईजान। आज़रबाईजान का जो एयरपोर्ट है उस पर अटैक हुआ है और तमाम मीडिया ये रिपोर्ट कर रहा है, वेस्टर्न मीडिया जाहिर है, और वो ये कह रहे हैं कि ईरान के ड्रोन जो हैं वो आज़रबाईजान के एयरपोर्ट से टकरा गए हैं। ईरानी ड्रोन ने आकर हिट किया है। बट हेयर इज द इंटरेस्टिंग पार्ट। अब इसमें इंटरेस्टिंग बात क्या है? इंटरेस्टिंग बात यह है कि ईरान डिनाई कर रहा है। ईरान कह रहा है कि जो है वो हमने तो अटैक नहीं किया है। अब ये तीसरी चौथे पांचवा ऐसा वाकया है कि जिसके ऊपर ईरान डिनाई कर रहा है। अब नाज़रीन, ये मामला बहुत ज्यादा खराब होता चला जा रहा है क्योंकि एक आध इवेंट नहीं है, अब ये दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा। तो ईरान अब इतनी बड़ी कॉन्स्पिरेसी को किस तरह से ओवरकम करेगा, किस तरह से इस बात पर काबू पाएगा, ये जो इतनी बड़ी कंस्पिरेसी हो रही है, और ये ममालिक जो हैं क्या ईरान का नुक्ता नजर अंडरस्टैंड करेंगे? नाज़रीन, हम ये बात जानते हैं कि 30-40 साल लगाकर वो अमेरिका को ईरान के खिलाफ बाकायदा जंग में उन्होंने धक्का दे दिया है। तो इसके आगे भी उनके बहुत सारे प्लान्स हैं और मुसाद किस हद तक जा सकती है इसमें तो कोई समझना जब दुश्वारी नहीं है। अगर ईरान ये डिनाई कर रहा है कुछ नहीं, ये नहीं किया, तो हम ये अंडरस्टैंड कर सकते हैं कि उसने नहीं किया। जहां वो कर रहा है वो खुलेआम कर रहा है, और जहां पर वो नहीं कर रहा तो वो नहीं कर रहा। और मुसाद किस हद तक जा सकती है? और इसमें एक और इंपॉर्टेंट बात देखिए, मुसाद ईरान के अंदर मौजूद है, सीआईए ईरान के अंदर मौजूद है, और सीआईए ने और यूक्रेन ने जो मिलकर जर्मनी के खिलाफ अटैक किया था, जो नॉर्ड स्ट्रीम पाइपलाइन को डिस्ट्रॉय किया, जिससे जर्मनी की इकॉनमी का भट्टा बैठ गया और फिर उससे यूरोपियन इकॉनमी भी मुतासर हुई, तो सीआईए ने किया ना। अगर वो जर्मनी के खिलाफ खुद ही कर सकते हैं तो ईरान के खिलाफ वो क्या नहीं कर सकेंगे? तो मुसाद ईरान के अंदर मौजूद है, उनके पास सारे सोफिस्टिकेटेड वेपन्स हैं, ड्रोन्स हैं। फिर वहां पर जो मिलिशिया और सेपरेटिस्ट ग्रुप्स मौजूद हैं उनके पास भी ड्रोन्स हैं और उनको सोफिस्टिकेटेड वेपन्स है वो मुसाद और सीआईए ने दिए हुए हैं। तो बिलफर्ज अगर ये ड्रोन ईरान ही से लॉन्च हुए हैं, ये ईरान ही की एयर स्पेस से होकर गए हैं, तो भी जरूरी नहीं है कि ईरान ही ने किए हों। अगर वो डिनाई कर रहा है, यानी उसका हम सबूत ये है, और जो सारे एक्सपर्ट डिस्कस कर रहे हैं कि यानी ये भी हो सकता है अगर ईरान ने कहा कि वो नहीं कर रहा लेकिन ड्रोन फिर भी ईरान से आ रहा है, तो ये वजह भी हो सकती है कि वो ईरान की सॉइल को इस्तेमाल करके, चूंकि मुसाद और सेपरेटिस्ट सारे, तो वो यहां से भी ड्रोन लॉन्च कर सकते हैं। और फिर इन मुल्कों के लिए बड़ी मुश्किल हो जाएगी कि भाई ड्रोन तो उधर से जा रहा है ना। तो ये अब बहुत बड़ा चैलेंज है ओआईसी वर्ल्ड के लिए, जिस पर एक बड़ा खौफनाक खेल जो है वो लॉन्च कर दिया गया है, और उसको पिछली वीडियोस में हम तफसीली बयान कर चुके हैं कि इतनी बड़ी कंस्पिरेसी, अब आगे कोई और वाकया हो जाएगा, फिर और वाकया होगा, फिर और वाकया होगा। ईरान इतनी बड़ी कंस्पिरेसी को ओवरकम कैसे करेगा? और ये मुल्क ईरान के इस डिनाइल को एक्सेप्ट करेंगे या नहीं करेंगे? आज़रबाईजान ने कहा जी हम रिस्पॉन्ड करेंगे, कतर ने, सऊदी अरेबिया ने ईरान के इस हमले को जब वो कंडेम किया है। अच्छा, वैसे आज़रबाईजान या बाकी और गल्फ मालिक या ओआईसी, उन्होंने अभी तक जो ईरान पर हमला हुआ है अमेरिका और इजराइल का, उसमें किसी ने भी कंडेम नहीं किया है। अच्छा, अब आगे चलिए, एक और बहुत बड़ा वाकया हुआ इस जंग में। एक नई डायमेंशन जब ऐड हुई है, और नई डायमेंशन ये है कि जो जंगी कश्तियां हैं ईरान की वो एंटर हो गई हैं, और इराक और कुवैत की जो साहिल हैं वहां पर एक बहुत बड़ा वाकया पेश आया। इराकी और कुवैत की बंदरगाहों के करीब करीब, और एक बड़ा ऑयल टैंकर, अमेरिका का ये ऑयल टैंकर बताया जा रहा है, उसको ईरानी जो कश्तियां हैं उन्होंने जाकर हिट किया है, और बहुत बड़ा जो होल है उसमें पड़ गया है, और वो जहाज बिल्कुल नकारा हो चुका है। ये पहला वाकया, एक बड़ी टैंकर वॉर जो है वो पर्शियन गल्फ के अंदर छिड़ गई है, बड़ी खौफनाक और बड़ी एक्सपेंसिव टैंकर वॉर। और यहां पर आपको बताया बहुत सारे टैंकर्स खड़े हुए हैं, सैकड़ों टैंकर्स खड़े हुए हैं, फिर उनके साथ बंदरगाहों के साथ पाइपलाइंस। तो यहां से हमने आपको बताया कि चेन रिएक्शन भी शुरू हो सकता है। तो जंगी कश्तियां ईरान के सामने आ गई। उन्होंने कहा कि पर्शियन गल्फ पर हमारा कंट्रोल है और स्ट्रेट ऑफ हॉर्मोज पर हमारा कंट्रोल है, तो यहां पर जब अमेरिकी जो मफादात है उसको निशाना बनाया जाएगा। अब हम जंग की एक्सपेंशन डिस्कस कर रहे हैं, जंग एक्सपैंड हो रही है, यानी आज़रबाईजान ड्रैग हो गया। और अगली खबर देखिए, हम इस जंग के स्केल के लिहाज से भी आलमी जंग की तरफ जा रहे हैं। इंपैक्ट के लिहाज से तो ये पहले 72 घंटों में ही आलमी जंग बन गई थी, लेकिन अब इसके स्केल के लिहाज से भी कि इसमें बाकायदा मुल्क ड्रैग हो जाएं, उसके लिहाज से भी एक आलमी जंग बन सकती है, बनती चली जा रही है। फ्रांस ने अपनी बेसेस अलाउ कर दी हैं अमेरिका को कि वो यूज कर सकते हैं ईरान पर हमला करने के लिए। ये दूसरा यूरोपियन मुल्क है बरतानिया के बाद, और ये दूसरा मुल्क है जो कि न्यूक्लियर पावर है और जिसके पास वीटो पावर है। यानी जो वेस्ट की तीनों बड़ी ताकतें हैं वो तीनों अब इस जंग के अंदर आ गई हैं। बरतानिया न्यूक्लियर पावर और वीटो पावर। द ओनली रिमेनिंग कंट्री जो था वो फ्रांस था, जो न्यूक्लियर पावर है
اور ویٹو پار ہے. تو یہ تین ویسٹ کی سب سے بڑی طاقتیں ہیں, تینوں کی تینوں یہاں پر آ گئی ہیں. تو اوورال اسرائیل, امریکہ, برطانیہ اور فرانس, یہ چار ملک, چاروں کے چاروں نیوکلر, چاروں کے پاس دنیا کی بہترین ایئر فورس, چاروں دنیا کی سب سے بڑی افواج, سب سے بڑی آرمیز, سب سے بڑی ٹیکنالوجیز, چاروں نے ایران پر حملہ جو اس میں وہ حصے دار بن گئے ہیں. اور فرانس کے حوالے سے آپ دیکھیے پچھلے 12 گھنٹوں میں جو واقعات ہوئے ہیں, جو کرد فیکٹر, پھر فرانس کا وہاں پر ایکٹیو ہونا, پھر فرانس کا رافائل طیارے یو میں کھڑے کرنا, پھر میکرون اور ٹرمپ کی بات ہونا, حالانکہ ان کا آپس میں پھڈا ہے, اور پھر ٹرمپ کی جانب سے بات سامنے آنا کہ بہت جلد فرانس بھی اس جنگ کا حصہ بن جائے گا. تو اب یہ فرانس اس جنگ کا حصہ بن گیا ہے. اب انہوں نے ابھی اپنی بیسز دی ہیں. اچھا وہ کیوں دی ہیں؟ ایران ابھی تک فرانس کی بیسز پر اٹیک نہیں کر رہا, تو چونکہ یہ استعمال نہیں ہو رہی, اب یہاں سے امریکی طیارے اڑیں گے, ایران فرانس کی بیسز کو بھی نشانہ بنائے گا, تو فرانس کہے گا دیکھو ہمارے پر اٹیک ہو گیا. ویسٹرن میڈیا کو تو ویسے بھی اٹھا کر دیکھیں تو پہلے دن کی ان کی کوریج یہ تھی کہ جیسے ایران نے سب پر حملہ لانچ کر دیا, ان کی تو پہلے دن کی کوریج یہ تھی. تو وہاں پر بیانیہ کیا بنے گا جی, فرانس کہے گا کہ جی ہمارے اوپر ایران نے اٹیک کر دیا. تو یہ ایک طریقہ کار ہے کہ چونکہ فرانس بیسیکلی اس جنگ کے اندر جب وہ آ گیا ہے, اور ویسے میں آپ کو بتاؤں کہ برطانیہ بھی کہہ رہا ہے, جرمنی کہہ رہا ہے, نیٹو کہہ رہا ہے کہ جی ہم اس جنگ کا حصہ نہیں بنیں گے, ایران پر براہ راست جا کر اٹیک نہیں کریں گے. تو صحیح ہے, یہ ان کے خدشات کو بھی ظاہر کرتا ہے کہ ان کو پتا ہے کہ اس کی کتنی قیمت چکانا پڑے گی. لیکن یہ ملک جنگ سے دور نہیں رہ سکتے ہیں. اگر امریکہ اس جنگ میں ڈریگ ہو چکا ہے, امریکہ نے جنگ شروع کر دی ہے, اور امریکہ ان کو پریشرائز بھی کر رہا ہے کہ تم بھی جنگ میں آؤ, تو یہ اپنے آپ کو دور نہیں رکھ سکیں گے. کیوں؟ کیونکہ جو ان کی طاقت ہے وہ بھی امریکی طاقت کے ساتھ جڑی ہوئی ہے, ان کی اکانومی امریکی اکانومی کے ساتھ جڑی ہوئی ہے. تو اس لیے یہ باہر بیٹھ ہی نہیں سکتے ہیں, انہوں نے جنگ میں آنا ہی آنا ہے. اور اگر آپ دیکھیں تو وہ آ چکے ہیں بھائی, برطانیہ کے طیارے حصہ لے رہے ہیں, برطانوی بیسز حصہ لے رہی ہیں, برطانوی سائبر کیپیبلٹیز, انٹیلیجنس کیپیبلٹیز, لاجسٹک کیپیبلٹیز. فرق صرف اتنا ہے کہ ان کے جہاز براہ راست آ کر ایران پر بمباری نہیں کر رہے, بس اتنا ہی فرق ہے. اس کے علاوہ تو کسی چیز میں کسر باقی نہیں ہے. تو یہ ملک براہ راست بھی پیچھے نہیں بیٹھ سکیں گے, اور یہ اس کے اندر جب وہ شامل ہو جائیں گے. اور جو فرانس کا آرمی چیف ہے, اس نے کچھ مہینے قبل یہ بیان دیا تھا, اور ہم نے رپورٹ بھی آپ کے ساتھ کیا تھا. اس نے یہ کہا تھا کہ فرینچ پیپل جو ہے وہ اپنے بچوں کو تیار کر لیں عالمی جنگ کے لیے اور رشیا سے لڑنے کے لیے. تو یعنی اور پھر اس پر بڑی تنقید ہوئی تھی, بڑی شدید تنقید فرانس کے اندر ہوئی تھی. اور آپ دیکھیں جرمنی عالمی جنگ کی تیاری کر رہا ہے, پولینڈ عالمی جنگ کی تیاری کر رہا ہے. یہ پچھلے 1 سال کی خبریں ہیں. بنکرز کو تیار کیا جا رہا ہے, ناروے کے اندر یہی صورتحال ہے, بنکرز اور تیاری اور یہ سارا کچھ. تو وہاں پر ایک پریپریشن ایگزسٹ کرتی ہے, مینٹیلٹی ایگزسٹ کرتی ہے, یہ ورلڈ ویو ایگزسٹ کرتا ہے کہ ہم اب عالمی جنگ کی طرف جا رہے ہیں. جو رشیا کی وہاں سے سٹیٹمنٹ جاری ہوئی ہے ان تمام واقعات کے بعد, انہوں نے وارن کیا ہے کہ ایک تو امریکہ اور اسرائیل کے جو حملے ہیں بالکل ناجائز ہیں, اور یہ ڈینجرس ہیں, اور یہ عالمی جنگ کی طرف ہمیں لے کر جا رہے ہیں. یہ رشیا کی آج پھر سٹیٹمنٹ آئی ہے. اور پھر دیکھیے یہ جنگ ڈریگ ہو رہی ہے ٹو دا پیسیفک. جو پیسیفک کے کنٹریز ہیں وہ بھی اب اس سے متاثر ہونا شروع ہو گئے ہیں. اور اس جنگ کا ایک ٹرننگ پوائنٹ جو واقعہ پیش آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ چائنا نے بہت بڑا اقدام اٹھایا ہے. چائنا بھی اب براہ راست اس جنگ میں اس کو متاثر ہو رہا ہے, یا مطلب اس کے اثرات وہاں تک بھی پہنچ گئے, اور چائنا نے بھی اقدامات اپنے اٹھانا شروع کر دیے ہیں. وہ یہ کہ چائنا نے اپنی آئل ریفائنریز کو روک دیا ہے کہ وہ بالکل آئل کو اور انرجی کو ایکسپورٹ نہیں کریں گے. وہاں پر ریفائنریز لگی ہوئی نا, تو وہ آئل کو ایکسپورٹ کرتے ہیں. تو گلف میں فوڈ روکی جا رہی ہے کہ فوڈ کو ایکسپورٹ نہ کیا جائے. اور چائنا جو ہے وہ آئل کی ایکسپورٹ جو ہے, یہ تاریخ میں پہلی بار ہو رہا ہے کہ چائنا نے اپنی جو آئل کی ایکسپورٹ, یعنی چائنا خود آئل پروڈیوسنگ کنٹری نہیں ہے, لیکن وہاں پر ریفائنریز لگی ہوئی ہیں, دوسروں کا آئل لا کر وہ ریفائن کر کے پھر آگے ایکسپورٹ کرتے ہیں. تو انہوں نے ایکسپورٹ مکمل طور پر بند کر دی ہے. سو دیٹ مینس کہ چائنا بھی یہ ایکسپیکٹ کر رہا ہے کہ بہت جلدی شاید یہ کرائسس حل نہ ہو, بہت جلدی اسٹریٹ آف ہرموز نہ کھلے. ویسے چائنا نے پہلے ہی اپنے انتظامات شروع کر دیے تھے کہ رشیا سے آئل بڑھانا شروع کر دیا تھا, اور چونکہ پہلے وینزویلا سے بھی ان کی سپلائی لائن کٹ چکی ہے, اور اب اس جنگ سے کیا وہ متاثر ہو رہے ہیں یا کیا امپیکٹ ان کے اوپر پڑنے والا ہے. اگر چائنا میں اگر فیکٹریز بند ہوتی ہیں تو ظاہر ہے اس کا اثر بھی ورلڈ اکانومی کے اوپر ہوگا. اصل بات یہ ہے کہ سب کے سب اس سے متاثر ہونا شروع ہو گئے. ساؤتھ کوریا کے کئی ٹینکر جو ہیں وہ پرشین گلف میں اس وقت پھنسے کھڑے ہیں, اور ساؤتھ کوریا کا جو آئل ہے اس کی جو سپلائی ہے وہ بھی متاثر ہونا شروع ہو گئی ہے. ان کے کئی ٹینکرز پرشین گلف میں پھنس گئے. ایران نے کہا ہے کہ کوئی بھی یہاں سے کسی کا بھی آئل ٹینکر گزرے گا تو ہم اس کو نشانہ بنائیں گے. ابھی چائنا کے کیا یہاں سے گزر رہے ہیں یا نہیں گزر رہے ابھی کچھ کہا نہیں جا سکتا ہے. ویسے جو ڈیٹا ہے اس کے مطابق تو یہاں سے کسی کا بھی نہیں گزر رہا, لیکن دیر آر سم رپورٹس کہ چائنا کے یہاں سے گزر رہے ہیں, لیکن وہ اس کو کوئی کنفرم نہیں کر رہا. اور جو یہ رپورٹ آتی ہے کہ اسٹریٹ آف ہرموز سے کتنے ٹینکر گزرے ہیں, تو وہاں سے تو کوئی گزرا ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے, تو اس لیے اب چائنا زیادہ رلا کرے گا رشیا کے اوپر, لیکن اب پیسیفک کنٹریز مشرق مغرب سب کے سب جگہ سے متاثر ہونا شروع ہو گئے. تو اسی کے ساتھ لنڈسے گراہم نے کہا ہے کہ ایک اور ملک جو ہے وہ ٹرمپ کے ریڈار کے اوپر ہے, اور اس کی باری آنے والی ہے. ایران کو ختم کرنے کے بعد ہم اس کی طرف جو بڑھنے جا رہے ہیں.
लिंडसे ग्राहम से पूछा एंकर ने अमेरिकी मीडिया, तो उन्होंने कहा कि ईरान जब डिस्ट्रॉय हो जाएगा और ईरान में गवर्नमेंट तब्दील हो जाएगी तो उसके बाद क्या है, डे आफ्टर क्या है, उसके बाद ईरान का क्या मुस्तकबिल। कहता है ये हमारी जिम्मेदारी नहीं है, ये मेरी और प्रेसिडेंट ट्रंप की जिम्मेदारी नहीं है कि हम अब आगे तक ईरान को हम ही संभालते रहें, ईरानियन जाने और उनका काम जाने। अच्छा, तो ये तमाम सूरत हाल आपके साथ शेयर करेंगे। नाज़रीन देखिए, इस जंग के हवाले से इतने ज्यादा इंडिकेटर्स थे कि जो किसी भी थोड़े से भी सेंसिबल आदमी को रोक सकते थे, और इसी वजह से जितने भी अमेरिकी सुदूर आए हैं उनकी ओआईसी जो बुश था उसने जब ये अटैक किया तो उसको क्रूसेड वॉर का नाम दिया। यानी उनकी जो मजहबी आइडियोलॉजी थी, उनकी ओआईसी के हवाले से बुक्स था, जो सारा उन्होंने कितने ओआईसी मुल्कों को तबाह किया, लेकिन ईरान पर उन्होंने अटैक नहीं किया, क्योंकि यहां पर बहुत सारे इंडिकेटर्स थे कि इसकी कीमत बड़ी भारी चुकाना पड़ेगी और पूरी दुनिया ठप हो जाएगी। कोई भी जंग वो नहीं लड़ी जाती जिसमें सबका नुकसान हो, जंगें वही लड़ी जाती हैं, बड़ी पावर्स वही जंगें लड़ती हैं जिसमें उनका फायदा हो, दूसरों का नुकसान हो। तो कोई भी ऐसी जंग नहीं लड़ी जाती जिसमें सभी का नुकसान हो, दूसरों का नुकसान करने के लिए भी आपको खुद कीमत चुकानी पड़े। वर्ल्ड पावर्स ऐसी जंगें नहीं लड़ती हैं। तो ईरान जंग के हवाले से ये सारे इंडिकेटर्स थे। ये स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ की बंदिश का इंडिकेटर था, अमेरिकी बेसिस निशाना बनेंगी ये सबको पता था। ईरान जो है वो न्यूक्लियर साइट्स को, इजराइल की न्यूक्लियर साइट्स को जब निशाना बना सकता है ये सबको पता था। उनके पास इतने मिसाइल हैं, ड्रोन्स हैं जिनको कोई एयर डिफेंस नहीं रोक सकेगा, ये उनको पता था। ऑयल टैंकर्स निशाना बनेंगे ये उनको पता था। वर्ल्ड इकोनॉमी हिल जाएगी ये उनको पता था। यानी ये ईरान की डेटरेंस थी। ईरान के पास एक तो न्यूक्लियर होता है ना, कि आपके पास न्यूक्लियर है तो ये आपकी डेटरेंस है कि आपके ऊपर अटैक नहीं होगा। तो ईरान के पास न्यूक्लियर नहीं था, लेकिन ये सब उसके न्यूक्लियर ऑप्शंस थे, न्यूक्लियर लाइक ऑप्शंस थे। ये उसकी डेटरेंस थी कि जो किसी भी एक वाइज पावर को रोक सकती थी कि भाई इधर तो तबाही है, तो यहां पर तो गए तो बड़ी कीमत चुकानी पड़ेगी, इसलिए इस जंग को इसका फायदा नहीं है, हमें नुकसान ज्यादा होगा। समझ रहे? तो कोई भी जो वाइज पावर है उसके लिए ये सारे इंडिकेटर्स, ये सारी चीजें इनफ थी। लेकिन ट्रंप है, और आपको हमने बहुत सारी सीरीज ऑफ वीडियोस में आप ये बयान किया है कि वजह क्या बनी है। वजह वो बॉटम लाइन पॉलिसी है, जो एक रिलीजियस मेंटालिटी के साथ ये सारा मामला हुआ है। और नेतन्याहू एक इंटरनेशनली वांटेड है और ट्रंप का नाम एप्स्टीन फाइल्स में है। तो ये वांटेड और एप्स्टीन फाइलर की जंग है जो उन्होंने दुनिया पर मुसलत किया और पूरी दुनिया इससे मुतासर हो रही है। अच्छा, अब आ जाते हैं जी अज़रबैजान के ऊपर। जब ड्रोन अटैक हुआ और दुनिया का मीडिया जब इसको किस अंदाज के अंदर लिख रहा है, अनदर कंट्री इज ड्रैग्ड इनटू वॉर, एक और मुल्क इसमें ड्रैग हो गया है। और इंटरनेशनल जो एयरपोर्ट है अज़रबैजान का, जो कि 6 माइल दूर है ईरान के बॉर्डर से। अच्छा, अज़रबैजान और ईरान का जो बॉर्डर है, यहां पर भी सेपरेटिस्ट और उन सबको खड़ा करने की जो कोशिश की जा रही है। तो ये बॉर्डर के बिल्कुल करीब जो एयरपोर्ट है वहां पर ये वाकया पेश आया। और यहां पर बिल्कुल क्लियर बात है, मोसाद यहां पर एग्जिस्ट करती है। और आपको याद है जो इब्राहिम रईसी का जो हेलीकॉप्टर क्रैश हुआ था वो भी इसी एरिया में हुआ था, यहीं से वो वापस आ रहे थे। और तो उसके बारे में आज तक मतलब ये नहीं माना जा सकता कि वो बिल्कुल हादसा ही था, वो बिल्कुल एक साइबर अटैक्स और ये सारा मामला हो सकता है। सो ईरान अटैक्स अज़रबैजान, बाकू सेज इट हैज राइट टू रिटेलिएट, हम रिस्पॉन्ड करेंगे। और ईरान स्ट्राइक्स एयरपोर्ट इन अज़रबैजान एज रीजनल वॉर एक्सपेंड्स, रीजनल वॉर जब एक्सपेंड कर रही है। कतर एंड सऊदी अरेबिया ने इसको जब वो कंडेम किया है कि अज़रबैजान के ऊपर ईरान ने अटैक किया है। लेकिन इसमें जो अब सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि अल जजीरा, ईरान डिनायस हिट एयरपोर्ट इन अज़रबैजान एक्सक्लेव एज वॉर वाइडेंस, जंग फैल रही है, ईरान डिनाई कर रहा है। और इसको फिर रशियन मीडिया ने भी लिखा है, तेहरान डिनाइज लॉन्चिंग अ ड्रोन टुवर्ड्स अज़रबैजान। ईरान जैसी जो वाइज पावर है, यानी देखें एक बात क्लियर है कि उनके लिए कोई रेड लाइंस नहीं है, वो किसी भी जगह पर कोई भी टारगेट को हिट कर सकते हैं। लेकिन हमने हमेशा ईरान को देखा है, उसकी अप्रोच को देखा है, उसकी विजडम को देखा है। वो हर एक हमले के साथ उनका तदब्बुर, एक कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस जब वो शामिल होता है, तो अगर वो कह रहे हैं कि हमने नहीं किया तो उन्होंने नहीं किया, ये बात बिल्कुल सादा और वाज़ेह है। तो फिर कौन कर रहा है ये? और एक के बाद एक वाकयात, अरामको पर अटैक, कतर में एनर्जी इंफ्रास्ट्रक्चर पर अटैक, फिर एम्बेसीज के ऊपर अटैक हो गया और ईरान ने कहा कि हमने नहीं किया है। अब ईरान के एम्बेसीज के ऊपर बहुत जल्द हमले शुरू हो सकते हैं। और फिर ये वाकया अज़रबैजान के ऊपर, एक और मुल्क के ऊपर। देखें गल्फ में तो चलो अटैक्स हो रहे हैं ना भाई, बेसिस पर हो रहे हैं, तो उन्होंने कहा बेसिस पर हम कर रहे हैं, लेकिन इधर हम एम्बेसी पर हमने नहीं किया। यहां तो एक मुल्क पर पहला हमला हुआ है और ईरान ने वो पहला हमला ही डिनाई कर दिया। और अगर आप जो हम बात कर रहे हैं कि भाई अगर ईरान की अप्रोच को देखें, उनका वर्ल्ड व्यू देखें और उनकी हिकमत अमली को देखें, तो हम इस बात को समझ भी सकते हैं। ईरान अज़रबैजान में एक एयरपोर्ट को क्यों निशाना बनाएगा? और अगर वहां पर निशाना बनाना भी है तो इजरायली एसेट को निशाना बनाया जाएगा ना, या मिलिट्री साइट को निशाना बनाया जाएगा इजराइल और अमेरिका की। एयरपोर्ट को अटैक करके वो क्या हासिल कर लेंगे? और ईरान 2 दिन से ये बात कर रहा है कि मोसाद जो है वो एक्टिव है और हमारी साख को खराब करने की जो कोशिश की जा रही है। और टकर कार्लसन ने ये बताया है कि मोसाद के एजेंट जो वो सऊदी अरेबिया वहां से पकड़े गए हैं। अच्छा, तो रशियन मीडिया ने भी कह दिया कि भाई ईरान डिनाई कर रहा है। अब सबसे बड़ा चैलेंज ये होगा कि
یہ ملک کیا ایکسپٹ کریں گے کہ ایران صحیح بات کر رہا ہے؟ اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر بالفرض ان میں سے کوئی حملہ لانچ کر دیتا ہے، اور دیکھیں پبلک اوپینین امریکہ کے ساتھ نہیں ہے، امریکی ایڈمنسٹریشن کے ساتھ نہیں ہے، اسرائیل کے خلاف وہاں پر بڑی تنقید ہو رہی ہے، تو موساد کوئی ہائیسٹ آف دا ہائیسٹ لیول کا جو کوئی فالس فلیگ ہے وہ کر سکتی ہے۔ اگر وہ 9/11 جیسا 9/11 پہ خود وہاں کے لوگوں نے سوال اٹھائے ہیں نا، تو اگر 9/11 جیسا معاملہ ہو سکتا ہے تو پھر وہ کسی بھی حد تک کوئی بھی معاملہ کر سکتے ہیں۔ اگر وہ اپنے ہی لوگوں کی عبادت گاہوں پر ان پلیسز پر جا کر اٹیک کر سکتے ہیں تو وہ کس حد تک جائیں گے؟ زائنسٹ جو ہیں ان کو چھوڑ دیں کہ یہ ان کی کوئی لمٹس ہیں، ان کی کوئی لمٹس نہیں ہے، یہ کسی بھی درجے کا فالس فلیگ آپریشن جب وہ کر سکتے ہیں، اور ان کا الٹیمیٹ گول یہ ہے کہ دوسرے ملک جب وہ آ کر ایران پر اٹیک کریں، یورپینز بھی آ جائیں، OIC ممالک بھی آ جائیں، نیٹو بھی آ جائے، یہ سب کے سب آ جائیں۔ تو اب جو ایک نیا فرنٹ یہاں پر کھلا ہے، یہ کویت اور عراق کی جو بندرگاہیں ہیں یہاں پر یہ فرنٹ کھل گیا ہے۔ ایک کروڈ آئل ٹینکر تھا، اس کو جو ہے وہ ایرانی بوٹس نے ریپورٹڈلی ایرانی بوٹس نے جب وہ جا کر ہٹ کیا ہے۔ رشیا کی بات سننے والی امپورٹنٹ ہے۔ رشیا کا فارن منسٹر یہ کہہ رہا ہے کہ کوئی ہمیں انڈیکیشن نظر نہیں آ رہی ہے کہ امریکہ اور اسرائیل کوئی تھوڑی سی وزڈم دکھائیں گے، تھوڑی سی عقل اور ہوش کے ناخن لیں گے، اور ایران میں یہ جو ظلم اور ستم اور جو بربریت کی جا رہی ہے یہ رکے گی، اور یہ کو روکنے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ ہمیں ایسے کوئی سائنز نظر نہیں آ رہے ہیں۔ اور رشیا کی جو سیکورٹی کونسل ہے اس نے یہ کہا ہے کہ ایران پر حملے ان پریسیڈنٹڈ ہیں، بیس لیس ہیں، ان کے کوئی جواز نہیں ہے، اور ایکسٹریملی ڈینجرس ہیں۔ یہ ایک عالمی جنگ کی طرف معاملات کو لے کر جا سکتے ہیں۔ اور دمتری میدویدیو کا آج پھر اسٹیٹمنٹ آیا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ امریکنز نے ایک میجر وار چھیڑی ہے مڈل ایسٹ کے اندر، اور اب نیٹو کہہ رہا ہے کہ ہم ڈسکس کر رہے ہیں کہ آرٹیکل 5 جو ہے اس کو ریوو کرنا ہے یا نہیں کرنا، اس کو ایکٹیویٹ کرنا ہے یا نہیں کرنا۔ تو فرانس یہ کہہ رہا ہے، فرانس کی جو آرمی کمانڈ ہے وہ یہ بتا رہی ہے کہ ہم نے الاؤ کر دیا ہے کہ امریکہ ہماری بیسز کو جب استعمال کرے، اور یعنی آرمی بتا رہی ہے۔ اور آرمی کی مینٹیلٹی میں نے آپ کو بتا دیا کہ چیف پہلے ہی کہہ رہا ہے کہ اپنے بچوں کو تیار کر لو، ہم ایک عالمی جنگ کی طرف جا رہے ہیں۔ تو اسی درمیان ایک انٹرسٹنگ بات ہوئی ہے، ایک ہی گھنٹے کے بعد فرانس کی جو لیڈرشپ ہے اس نے ایک بات کی، انہوں نے کہا ہم نے ابھی صرف امریکنز کو فار ڈیفینسو پرپز کے لیے الاؤ کیا ہے، صرف ڈیفینس کریں گے، ہماری بیسل سے طیارے اڑ کر ایران پر جا کر بمباری نہیں کریں گے، صرف ڈیفینس کریں۔ تو اس جنگ میں اب ڈیفینس کیا ہے، روفینس کیا ہے؟ ساؤتھ کوریا کے 7 ٹینکرز پھنس گئے ہیں، 7 ٹینکرز ہے وہ ان کے پھنس گئے ہیں پرشین گلف کے اندر۔ اب یہ دیکھیں بڑی اکانومیز ہیں، بڑی اکانومیز ہیں، اور ہم نے دیکھا ہے کہ گلف جیسی بہت بڑی اکانومیز چونکہ ان کی ملٹری پاور نہیں ہے تو وہ ریت کی دیوار ثابت ہوئے ہیں۔ جاپان، ساؤتھ کوریا یہ کوئی بڑی ملٹری پاورز نہیں ہے،